Assalamu alaikum students, hope all of you are doing well. In previous lesson we have discussed why is it called as a blue masjid, when it was constructed, who constructed it, and when was the opening ceremony held. All these details we have read in paragraph number 1 to 3, and today we are going to start from the paragraph number 4. So let's just begin. The blue masjid, नीली मस्जिद reflects अक्कासी करती है द आर्किटेक्चरल स्टाइल तर्ज तामीर की ऑफ बोथ दोनों के द ऑटोमन मस्जिद मस्जिद उस्मानिया एंड और बाज़ंटाइन चर्च बाज़ंतीनी कलीसा के। नीली मस्जिद दोनों मस्जिद उस्मानिया और बाज़ंतीनी कलीसा के तर्ज तामीर की अक्कासी करती है। हाजिया सोफिया अ मस्जिद एक मस्जिद वन ऑफ द वंडर्स अजायबात में से एक है ऑफ द मुस्लिम आर्किटेक्चर मुस्लिम फ़न तामीर के वॉज ऑल्सो केप्ट जिसको रखा गया था इन व्यू एज अ मॉडल नमूने के तौर पर। हाजिया सोफिया मस्जिद जो मुस्लिम फ़न तामीर के अजायबात में से एक थी, इसको भी नीली मस्जिद के तामीर में बतौर नमूना मद्देनज़र रखा गया था। द ब्लू मस्जिद नीली मस्जिद इवन हत्ता के टुडे आज भी इज़ कंसीडर्ड समझी जाती है टू बी अनमैच्ड लासानी इन स्प्लेंडर शानो शौकत में मजेस्टी जाहो जलाल में एंड साइज और हुजम में। नीली मस्जिद आज भी शानो शौकत जाहो जलाल और साइज या हुजम में लासानी समझी जाती है। लेट्स स्टार्ट रीडिंग पैराग्राफ नंबर 5। द मस्जिद हैज़ मस्जिद रखती है आ स्पेशियस कुशादा फोरकोर्ट सहन सराउंडेड बाय कंटिन्यूअस वॉल्टेड आर्केड सराउंडेड बाय घिरा हुआ बाय अ कंटिन्यूअस मुसलसल वॉल्टेड आर्केड गुंबदनुमा मेहराब से। मस्जिद सामने वाला खुला सहन रखती है जो मुसलसल गुंबदनुमा मेहराब से घिरा हुआ है। इट हैज़ एब्लूशन फैसिलिटीज़ एब्लूशन वज़ू फैसिलिटीज़ सहूलतें वज़ू की सहूलतें रखती है ऑन बोथ दोनों द साइड्स अतराफ में। इसमें वज़ू करने की सहूलतें दोनों अतराफ में मौजूद हैं। इन द सेंटर दरमियान में देयर इज़ अ फाउंटेन एक फवारा है विच इज़ रादर स्मॉल जो कदरे छोटा है इन कॉन्ट्रास्ट मुकाबले में विद द मैग्नीट्यूड ऑफ द कोर्टयार्ड सेहन के वुसत के मुकाबले में। सेहन में एक फवारा है जो सेहन की वुसत के मुकाबले में कदरे छोटा है। अ हैवी आयरन चेन एक भारी लोहे की जंजीर इज हंग लटकाई गई है एट द अपर पार्ट बालाई हिस्से में ऑफ द कोर्ट एंट्रेंस दाखिली रास्ते में एट द वेस्टर्न साइड मगरबी अतराफ में। लोहे की एक भारी जंजीर बालाई हिस्से के दाखिली रास्ते के मगरबी हिस्से पर लटकी हुई है। दिस साइड वॉज मेंट ये हिस्सा मुख्तस किया गया था फॉर द सुल्तान अलोन सिर्फ सुल्तान के लिए। ये हिस्सा सिर्फ सुल्तान के लिए मुख्तस था। द चेन वॉज पुट देयर जंजीर को वहां पे इसलिए रखा गया था सो दैट ताकि द सुल्तान को हैड टू लोअर झुकाना पड़े हिज हेड अपना सर एवरी टाइम हर बार ही एंटर्ड द कोर्ट जब वो दरबार में दाखिल हो। जंजीर को वहां इसलिए रखा गया था ताकि सुल्तान हर बार जब भी दरबार में दाखिल हो इसको अपना सर झुकाना पड़े। इट वॉज द सिम्बॉलिक जेस्चर ये एक इलामती इशारा था टू इंश्योर यकीन दहानी कराने के लिए द ह्यूमिलिटी आजिज़ी को ऑफ द रूलर हुक्मरान की इन द फेस ऑफ द डिवाइन पावर खुदाए रब्बानी के हजूर।
یہ ایک علامتی اشارہ تھا تاکہ حکمران کی خدائے ربانی کے حضور عاجزی کو یقینی بنایا جا سکے. Students, let's just move towards paragraph number 6. The interior of the masjid. اندرونی حصہ مسجد کا at the lower level زیریں سطح پر is لائن میں بنایا گیا ہے with more than 20,000 ہینڈ میڈ سیرامک ٹائلز 20,000 سے زیادہ ہاتھ سے بنی چینی کی ٹائلوں سے in more than 50 different tulip designs 50 سے زائد گلے لالا کے مختلف ڈیزائنوں سے. ٹیولپ از گلے لالا. مسجد کے اندرونی حصے کی زیریں سطح ہاتھ سے بنی ہوئی 20,000 سے زائد چینی کی ٹائلوں سے جو گلے لالا کے پھولوں کے 50 مختلف ڈیزائنوں میں ایک ہی لائن میں بنائی گئی ہے. ایٹ دس گیلری لیول گیلری کی سطح پر دا ڈیزائن ہو جاتا ہے فلیمبوئنٹ زرکبرگ یا بھڑکیلا ود ریپرزینٹیشن نمائش سے یا نمائندگی سے آف فلاورز پھولوں کی فروٹ پھل کی اینڈ سائپریسز سفیدے کے درختوں کی. گیلری کی سطح پر ڈیزائن پھولوں پھلوں اور سفیدے کے درختوں کی نمائش کے ساتھ زیادہ زرک برگ یا بڑکیلا ہو جاتا ہے. Now move towards paragraph number 7. The upper level بالائی سطح of the interior اندرونی حصے کی is adorned مزین ہے یا آراستہ ہے with blue paint نیلے روغن سے. اندرونی حصے کی بالائی سطح نیلے روغن سے مزین ہے. more than 200 stained glass windows stained glass دودیا شیشے 200 سے زیادہ دودیا شیشوں والی کھڑکیاں with intricate designs پیچیدہ ڈیزائن کے ساتھ allow اجازت دیتی ہے نیچرل لائٹ قدرتی روشنی کو ٹو برائٹن اپ روشن کرنے کے لیے اٹس انٹیریئر اس کے اندرونی حصے کو اینڈ اور دا شینڈلیئرز فانوس فردر کو اس کو مزید ایلومینیٹ روشن کرتے ہیں اٹ ود دیئر گلو اپنی چمک دھمک کے ساتھ یا آب و تاب کے ساتھ. 200 سے زائد یا زیادہ دودیا شیشوں والی کھڑکیاں ہیں جن میں پیچیدہ ڈیزائن بنے ہوئے ہیں جو قدرتی روشنی کو مسجد کے اندرونی حصے کو روشن کرنے کی اجازت دیتی ہے اور فانوس اس کو مزید اپنی آب و تاب یا چمک دھمک سے روشن کر دیتے ہیں. دی ڈیکوریشنز انکلوڈ سجاوٹ میں شامل ہیں آیت فرام دا ہولی قرآن قرآن پاک کی آیات. سجاوٹ میں قرآن پاک کی آیات شامل ہیں. دا فلورز آر کورڈ فرش ڈھکے ہوئے ہیں ود کارپیٹس قالین کے ساتھ فرش قالین سے ڈھکے ہوئے ہیں. سو اسٹوڈنٹس اٹس ریویو ٹائم. In paragraph number 4, we have read that it reflects the architectural style of both Ottoman Masjid and Byzantine Church, and we have discussed Hagia Sophia Masjid's architecture was also kept as a model. In paragraph number 5, we have discussed that forecourt is surrounded with vaulted arcades. A heavy iron chain is hung that symbolically to ensure the humility of the ruler in the face of divine power. In paragraph number 6, we have discussed about the interior of the masjid at the lower level, how it is lined up with more than 20,000 handmade ceramic tiles. And in paragraph number 7, we have discussed about the upper level of the interior of the masjid, how it is adorned with blue paint. I hope that you have learnt it well. Thank you. Allah Hafiz.